अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आपने बहुत से वाक़यात सुने होंगे, लेकिन हम आपको जो वाक़या बताने जा रहे हैं ये गैर मारूफ वाक़या है, यानी इतना मशहूर नहीं है और हमें यकीन है कि शायद ये वाक़या आपने नहीं सुना होगा। आपसे गुजारिश है, अगर आप सच्चे आशिक़े रसूल हैं और उम्मते मोहम्मदी होने पर फ़ख्र करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का दौरे खिलाफत है और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने कमरे में बैठे हैं। एक बंदा आपके कमरे में आता है और कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, एक बहुत बड़ा हादसा हो गया है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने पूछा, क्या हादसा हो गया है? तो वो शख्स कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, मैंने शादी की थी एक औरत से। आज उस शादी को 6 महीने मुकम्मल हो गए हैं और मेरी बीवी ने एक बच्चे को जन्म दे दिया है। अब मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि मेरी शादी को अभी को सिर्फ 6 महीने हुए थे, तो ये बच्चा कैसे पैदा हो सकता है? ये दोस्तों हम आपको बता दें, ये वाक़या से पहले आम लोगों में ये बात पाई जाती थी कि 6 महीने में बच्चा पैदा नहीं हो सकता। इसलिए वो आदमी भी परेशान हो गया और कहने लगा, मैं अपने बच्चे को देखा भी नहीं हूँ और सीधा अमीरुल मोमिनीन के पास आ गया हूँ। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने लोगों को जमा किया और मशवरा किया कि ये बच्चा हलाल का है या हराम का है, और इसमें पहले ऐसा वाक़या कभी पेश नहीं आया। किसी औरत ने 6 महीने बाद किसी बच्चे को जन्म नहीं दिया था। ये पहला वाक़या था और अरब के अंदर 6 महीने के बच्चे को हराम का बच्चा समझा जाता था। तो मशवरे में मौजूद तमाम लोगों ने ये कहा कि 6 महीने का बच्चा अरब के अंदर कभी पैदा नहीं हुआ, लिहाजा ये हलाल का नहीं हो सकता, हराम का ही है। जब हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने तमाम लोगों से मशवरा लिया और हिसाब किताब वालों ने सब ने यही कहा 6 महीने के बच्चे को हराम समझा जाता है, तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हुक्म दिया कि औरत को संसार कर दिया जाए। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हुक्म दे दिया था और औरत को एक खुले मैदान में ज़मीन में गाड़ कर रज़्म का अमल शुरू कर दिया जाए। जैसे ही आपने हुक्म दिया, ये फैसला फरमाया, तो ये खबर आसपास के इलाकों में फैल गई। चलते चलते ये खबर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कानों तक पहुँची। अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उस मैदान में जहां उस औरत को संसार करना था, वहां न जाकर सीधा हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास जा पहुँचे और सलाम किया। सलाम करने के बाद अमीरुल मोमिनीन से पूछा, ए उस्मान, क्या आपने ये हुक्म दिया है उस औरत को रज़्म किया जाए जिसने 6 महीने का बच्चा पैदा किया है? तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, हाँ, मैंने ये हुक्म दिया है, क्योंकि उसने हराम का बच्चा जना है और 6 महीने में बच्चा पैदा नहीं हो सकता। और ये फ़ैसला मैंने तमाम लोगों के मशवरे से किया है और सब ने यही मशवरा किया है कि 6 महीने का बच्चा हलाल का नहीं हो सकता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया, अमीरुल मोमिनीन, आपने ये गलत फ़ैसला किया है। फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए अली, मैंने हिसाब किताब लगाया है कि 6 महीने का बच्चा हलाल का नहीं हो सकता। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ए उस्मान, 6 महीने का बच्चा तो कुरान से साबित है।
حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سن کر پریشان ہو گئے کہ قرآن سے کیسے ثابت ہے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، قرآن پڑھو اور حمل اور دودھ پلانے کی مدت کتنی ہے؟ 30 ماہ۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اچھا یہ تو 2.5 سال بنتے ہیں، اس میں سے 6 مہینے کا بچہ کیسے نکلے گا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اب دوسری آیت پڑھو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے 2 سال دودھ پلانے کے، تو 30 ماہ میں سے 24 مہینے نکالیں گے تو 6 مہینے بچیں گے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، اے علی، بات تو تم نے ٹھیک کہی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر قیامت تک کسی عورت کا 6 ماہ کا بچہ بستر پر پیدا ہوا تو اسے حلال کا بچہ تصور کیا جائے گا، حرام کا نہیں، کیونکہ یہ قرآن پاک کی آیت کی بات ہے۔ تو ساری دنیا جھوٹی ہو سکتی ہے مگر قرآن نہیں ہو سکتی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اے علی، تم نے تو میری اصلاح کر دی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً سپاہیوں کو دوڑایا، اللہ نہ کرے اس عورت کو سنسار کر دیا تو قیامت کے دن میں عثمان کا کیا بنے گا؟ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور آپ کی چیخیں نکل گئی اور اپنے آپ سے فرمانے لگے کہ عثمان، کل قیامت کے دن اللہ کو تم کیا جواب دو گے؟ اور اپنے سپاہیوں سے کہا، جلدی جاؤ اور اس عورت کو بچاؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں سے نکلے اور وہ سپاہی بھی وہاں سے نکلے۔ اللہ کا کرم ہوا، جب اس عورت کو زمین میں گاڑ دیا تھا، صرف اس عورت کا چہرہ باہر تھا اور اس کی بہن آخری ملاقات کے لیے آئی ہوئی تھی اور جارو قطار رو رہی ہے اور اس سے باتیں کر رہی ہے۔ سپاہی بھی پہنچ گئے اور حضرت علی بھی پہنچ گئے۔ پہنچتے ہی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رزم روکنے کا حکم دیا تھا۔ اس وقت اس عورت نے اپنی روتی ہوئی بہن سے ایک بات کہی، اے میری بہن، مت رو اور نہ غم کر۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم سے مجھے رزم کیا جا رہا ہے، لیکن میں اللہ کی قسم کھا کر کہتی ہوں، جنا تو دور کی بات ہے، خدا کی قسم مجھے کسی غیر محرم نے چھوا تک نہیں ہے۔ ویسے ہی سپاہی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچ گئے اور اس رزم کے حکم کو روک دیا اور اس عورت کو زمین سے نکال کر اور اس عورت اور اس کے بچے کو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پاس بلایا۔ روایت میں یہ موجود ہے کہ اگر پرندوں کے 2 انڈے ملا دیے جائیں تو کسی کو نہیں پتہ چلتا کہ کون سا انڈا کس کا ہے اور دونوں میں کیا فرق ہے۔ اس بچے کی شکل اس کے والد سے ملتی جلتی تھی۔ والد نے اس بچے کو دیکھا تک نہیں تھا۔ جب والد نے اس بچے کو دیکھا تو کہا، اللہ کی قسم یہ تو میرا ہی بچہ ہے۔ تو یہاں پر یہ بات معلوم ہوئی کہ بچہ 6 مہینے میں پیدا ہو تو اسے حلال کا سمجھا جائے، کیونکہ قرآن پاک میں یہ فیصلہ منظور ہے۔ دوستو، آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا ہے؟ آپ کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں تک بھی شیئر کر دیجئے اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ ہم آپ کے لیے بہت ہی پیاری پیاری ویڈیو لاتے رہتے ہیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔